मुबारक बादों का तांता बन गया। मिठाई तकसीम, बेटे की परफॉर्मेंस पर वालिद भी खुशी से निहाल। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਤੇ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਉਹਨੂੰ ਸਿਹਤ ਔਰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇਵੇ ਤੇ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ करे। पाकिस्तान में पानी के ज़खायर खत्म हो रहे हैं। मुल्क को बेहतरीन नहरी निज़ाम मिला था मगर फ़ायदा ना उठाया जा सका। सदर मुमलिकत का आलमी सिंपोजियम की तकरीब से खिताब। चीफ जस्टिस बोले पानी जिंदगी है लेकिन पाकिस्तान के आबी ज़खायर खतरनाक हद तक कम हो चुके हैं। खुश्क साली का खतरा है, जंगी बुनियादों पर काम करना होगा। शहबाज शरीफ की पानी से मुताल्लिक आलमी सिंपोजियम में शिरकत की ख्वाहिश, इजाजत के लिए सेक्रेटरी कानून और इंसाफ को खत लिख दिया। वजीर आजम की हिदायत पर पंजाब हुकूमत वाटर पॉलिसी के लिए मुतहर्रिक। वजीर आला ने आइंदा हफ्ते मुताल्लिका महकमों का इजलास तलब कर लिया। सिफारिशात वजीर आजम को इरसाल की जाएंगी। रसागिरी की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। इनका मुहासबा करने के लिए तैयार हो चुकी है। पंजाब असेंबली में मुअत्तल अरकान की एंट्री बंद। नून लीग मुश्तइल ऐवान की सीढ़ियों पर एहतजाज। हुकूमत और स्पीकर के खिलाफ नारे, राहत अफजा बेहोश। नैब को मुखातिब करके कहता हूं कि ये पंजाब बैंक पर दिन दहाड़े डाका डालने वाले स्पीकर पंजाब असेंबली परवेज इलाही साहब और रिंग रोड का गबन करने वाले NICL स्कैंडल में एविडेंस के साथ इस्टेब्लिश हुआ कि इन्होंने अपना जो है वो अवाम के पैसों पे डाका डाला है। स्पीकर के इख्तियारात को गलत इस्तेमाल करके आज इमरान खान का वफादार बनने की कोशिश कर रहा है। हंगामा आराई की जाली तस्वीर जारी की गई। हमजा शहबाज का दावा, नैब से स्पीकर परवेज इलाही की गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया। कहते हैं जमहूरियत की खातिर ऐवान में आए थे, धांधली के बावजूद इंतखाबी नताइज तस्लीम किए। दुनिया के हर मुल्क का हर रसाला, हर जरीदा, हर अखबार उसने पिछले 4 सालों में अपनी मेन लीड्स के अंदर लिखा है कि टॉप 10 करप्ट लीडर्स में पहला नंबर जो है वो इनके ताया अबू का है। उसके बाद दूसरे नंबर पर करप्ट तरीन लीडर इनके अपने अब्बा जी हैं। हमजा अपने ताया और वालिद की करप्शन का गुस्सा असेंबली पर उतार रहे हैं। फयाजुल हसन का करारा जवाब। अलीम खान ने भी हमजा शहबाज को चैलेंज दे दिया। 10 साल नून लीग की हुकूमत रही, बताया जाए उन पर कितने मुकदमात बनाए, FIR दिखा दें। कराची में ACLC की कार्रवाई। कोयटा में डकैती करने वाला गिरोह का सरगना 3 साथियों समेत गिरफ्तार। मुलजिमान ने ताजिर के घर से 5 करोड़ रुपए नकद और जेवरात समेत दीगर कीमती अशिया लूटी थी। बन्नू स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के करीब नामालूम अफराद की फायरिंग। हॉकी के कौमी खिलाड़ी जियाउर रहमान जाबहक हो गए, बाबडा की तरफ से खेलते थे। लाहौर के इलाके काहना में डकैती पर मुजाहिमत, प्रॉपर्टी डीलर कत्ल। CIA ने कातिलों को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान मंशा और बाबर भाई निकले। वालिद भी दौरान वारदात कत्ल हुआ था। गुजरपुरा में नौजवान से 1,65,000 रुपए लूट लिए गए। CCTV फुटेज आज न्यूज ने हासिल कर ली। इम्तिहान दर्द सर, इंटरव्यू आसान हल। सिंध में डॉक्टर्स को बातचीत के बाद भर्ती कर लिया जाएगा। मुशीर इत्तला सिंध मुर्तजा वहाब का ऐलान। कहते हैं पब्लिक सर्विस कमीशन का इम्तिहान तवील तरीक़ाकार है, वक्त बचाना और अवाम को फौरी रिलीफ देना चाहते हैं। पंजाब में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी। मुल्तान में कब्जा माफिया से अरबों रुपए मालियत की अराजी वागजार करा ली गई। अलीपुर चट्टा में कार्रवाई, मुतासरीन का एहतजाज। टायर जलाकर GT रोड ब्लॉक कर दिया।
स्पीड ट्रैफिक सदर की कानून की खिलाफ वर्जी, लाहौर में सिग्नल तोड़ा मगर कैमरे की आंख ने पकड़ लिया। सरदार आसिफ को ई चालान भिजवा दिया गया। मकबूजा कश्मीर में भारत की बर्बरियत जारी। भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस ने बारामूला में मजीद 2 अफराद को शहीद कर दिया। 3 रोज में शहादतें बढ़कर 10 हो गई। इराकी सफीर डॉक्टर अली यासीन की वज़ीर खारिजा से मुलाकात। पाकिस्तानी ज़ायरीन की वीज़ों पर तबादला ख्याल, वीज़ा तरीक़ेकार आसान बनाया जाए। शाह महमूद की अपील, इराकी सफीर ने ताउन की यकीन दहानी करा दी। कहेंगे मैं हूं इमरान सुल्तान और मैं हूं शाइस्ता इकबाल। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको खबर दें, बुरेवाला पुलिस का अनोखा कारनामा सामने आया है जिसने 8 साला बच्चे पर प्राइस कंट्रोल एक्ट की खिलाफ वर्जी का मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस ने बच्चे पर मुकर्ररा कीमत से जायद पर अशिया फरोख्त करने का इल्जाम भी आयद किया है, ताहम बच्चे को गिरफ्तार नहीं किया गया। गली गली फिरकर चीजें बेचने वाला ये तालिब इल्म है, स्कूल में जाता है, स्कूल में पढ़ता है और इस बच्चे के वालिद का कहना है कि वो अपने बच्चे की जमानत के लिए कल अदालत से रुजू करेंगे। इस वक्त हमारे नुमाइंदे शाहिद सलीम हमारे साथ मौजूद है, मजीद तफसीलात जानेंगे। एक अलमिया हमारे मुआशरे का 8 साला बच्चे पर मुकदमा दर्ज, क्या तफसीलात हैं आपके पास शाहिद सलीम? जी इमरान सुल्तान, बिल्कुल मैं आपको बताता चलूं कि ये थाना मॉडल टाउन पुलिस ने तहसीलदार मजिस्ट्रेट के इस्तगासा पर 8 साला बच्चे पर प्राइस कंट्रोल एक्ट की खिलाफ वर्जी करने पर मुकदमा दर्ज किया है। जबकि ये बच्चा जो है वो एक निजी स्कूल में तालिब इल्म है और जब मेरी इस बच्चे के वालिद के साथ बात हुई तो उसका कहना है कि मुझे आज ही इस मुकदमे का जो है वो इल्म हुआ है, तो मैं सुबह जो है मुकामी अदालत से बच्चे की जमानत के लिए रुजू करूंगा। जी अच्छा, ये बताइएगा शाहिद कि ये बच्चा जो गली गली में फिरकर चीजें बेचता है और कब से ये काम कर रहा है और क्या चीजें बेचता है वो? जी शायद मैं आपको बताता चलूं कि ये बच्चा जो है वो किसी भी किस्म की जो दुकानदारी या चीजें नहीं फरोख्त करता, बल्कि इसके वालिद की जो है यहाँ पर एक मटन की शॉप है जहाँ पे गोश्त बेचा जाता है। हाँ। तो इसके वालिद का कहना है कि मेरे यहाँ पर कोई भी प्राइस को कंट्रोल या इसको चेक करने के लिए टीम यहाँ पर नहीं है। ये किसी सियासी बिहाफ के ऊपर घर बैठे ही मुकदमा दर्ज हुआ है और वो गलती से उसने वो बच्चे के ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया जो कि एक निजी स्कूल के अंदर 6ठी जमात का तालिब इल्म है। तो ये तो गफलत, देखें 2 तरह की चीजें हैं। एक तो ये कि उसके वालिद जो है वो जो जायद कीमत बेच रहे थे, फरोख्त कर रहे थे, कहीं ना कहीं से ये खबर हुई होगी। उसके बाद जो अमला है प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी के हवाले से, उन्होंने इस बच्चे को नॉमिनेट किया। इसमें उनको भी शायद पता नहीं होगा कि ये बच्चा 8 साल का है। तो ये उसी वक्त मुमकिन है कि जब वहां पे किसी ने फिजिकली जाके दौरा ना किया और घर बैठे या ऑफिस में बैठे ही एक जो है वो फॉर्म फिल कर दिया गया हो। क्या इसी तरह की सूरत हाल है? जी इमरान सुल्तान, आपने बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि बिल्कुल ये एक अलमिया है कि जो प्राइस कंट्रोल जो कमेटियां हैं वो फिजिकली तौर पर प्रैक्टिकली जो उन्होंने ऑन द स्पॉट जाके प्राइस को कंट्रोल उसको चेक करने की बजाय घर बैठे ही मुकदमा दर्ज हुआ। ये तमाम तो जो गफलत है इसी वजह से बढ़ती गई है। जी अच्छा, तो शाहिद ये बताइएगा कि ये तो गफलत बढ़ती गई है और बच्चे के नाम पर जो है वो दर्ज कर लिया गया है मुकदमा, लेकिन अब इसकी इस्लाह कौन करेगा या उनसे कोई राबता किया गया है? जी बिल्कुल शायद मैं आपको बताता चलूं कि जो बच्चा जो है जो कानूनी तरीका का तो यही है कि इसे मुकामी अदालत में सुबह पेश किया जाएगा। जो मुकामी जज साहब है वो बच्चे की जमानत लेते हैं या मुकदमा खारिज करते हैं, वो कल देखा जाएगा कि जज साहब आया जो जिन लोगों के बिहाफ पे जो मुकदमा दर्ज हुआ उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई करते हैं या नहीं करते, ये सुबह पे देखा जाएगा। जी तो ताम अभी ये बच्चा जो है अपने घर वालों के ही पास है, ये किसी पुलिस की कस्टडी वगैरह में नहीं है? जी बिल्कुल, मुकदमा तो दर्ज किया गया है लेकिन इसकी गिरफ्तारी जो है वो अमल में नहीं लाई गई। वो बच्चा अपने घर वालों की कस्टडी के अंदर ही है। वो सुबह जो है वो कबल गिरफ्तारी के लिए जमानत के लिए अदालत से रुजू करेंगे। और शाहिद बच्चे के वालिद का क्या कहना है, क्योंकि वो सुबह अदालत में पेश होंगे या उन्होंने पहले इस खबर के बारे में जाके मालूमात हासिल की और बताया कि ये 8 साला मेरा बच्चा है और ये गलत मुकदमा बना है, ऐसी कोई बात हुई?
جی بالکل، جب میرے اس کے بچے کے جو والد ہیں ان سے بات ہوئی تو انہیں کہا گیا کہ مجھے جو ہے مقامی پولیس اسٹیشن سے اطلاع ملی ہے کہ آپ کے بچے کے اوپر جو ہے ایک مقدمہ درج ہوا ہے، تو آپ مقامی عدالت سے اس کی ایک ضمانت کے لیے رجوع کریں. تو تب وہ کہتے کہ ہمیں جو اس بات کا علم ہوا ہے کہ ہمارے بچے کے اوپر جو ہے مقدمہ جو FIR جو ہے وہ کٹی ہے. تو جو مقدمہ درج کر رہے تھے ظاہر ہے کہ پولیس والے کر رہے تھے نا، تو پولیس والوں کا کیا کہنا ہے جب ان کے علم میں یہ بات آ گئی کہ بچہ جو ہے وہ 8 سال کا ہے اور ظاہر ہے کہ کل اس کو جج کے سامنے بھی پیش ہونا ہے، قانونی کاروائی پورے اس میں، تو خود پولیس کی بھی وہاں پہ جو ہے وہ کافی سرزنش کی جائے گی اس حوالے سے. خود پولیس کا کیا کہنا ہے، کیا موقف ہے اس میں؟ جی بالکل، جب میں نے اپنے مقامی جو DSP صاحب ہیں حافظ خضر زمان، ان سے جو مقامی صحافیوں کا رابطہ ہوا تو ان کا کہنا تھا کہ یہ جو بھی غلطی یا لاپرواہی برتی گئی ہے اس کے ذمہ دار جو وہ مجسٹریٹ تحصیلدار صاحب ہیں، چونکہ پولیس نے یہ FIR کا جو اندراج ہے وہ ان کے استغاثہ پر ہی کی ہے. تو شاہد یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے کہ والد یہ کہہ رہے ہیں کہ کل صبح وہ لے کر جائیں گے، عدالت میں پیش ہوں گے، تو کیا دوبارہ سے کارروائی ہوگی اور مقدمہ دوبارہ سے درج ہوگا؟ جی بالکل، اب جب اس بچے کو مقامی عدالت کے اندر جب پیش کیا جائے گا تو وہ جو مقامی جو بچے کی طرف سے جو وکلا حضرات جو وہ عدالت میں پیش ہوں گے وہ بچے کی قبل از گرفتاری کے لیے جو ہے اپنی درخواست گزاریں گے. اس کے ساتھ ہی وہ جج صاحب کو یہ بھی بتائیں گے کہ بچہ جو ہے وہ نابالغ ہے، یہ مقدمہ جو ہے وہ لاپرواہی کی بنا پر جو درج کیا گیا اس کو خارج بھی کیا جائے. اب دیکھنا یہ کہ جج صاحب جو ہے صبح کیا فیصلہ سناتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا میاں شاہد سلیم رپورٹ کرنے کے لیے. اور اب بات کریں گے ابوظہبی ٹیسٹ کی. جی ہاں، عرب کے صحرا میں شاہینوں نے کینگروز کا شکار کر لیا. قومی بولرز نے آسٹریلوی بیٹنگ لائن کی ایک بار پھر تہس نہس کر دیا. ابوظہبی ٹیسٹ کے چوتھے روز 538 رنز کے تعاقب میں قومی بولرز نے آسٹریلوی ٹیم کو 164 رنز پر ڈھیر کر دیا. پاکستان نے 373 رنز کے بڑے مارجن سے فتح سمیٹ کر 2 میچ کی سیریز میں 1-0 سے برتری حاصل کر لی ہے. شکست کے بعد آسٹریلیا کی ٹیسٹ رینکنگ میں 2 درجے تنزلی بھی ہو گئی. موین صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. اس وقت ہمیں سینئر سپورٹس اینالسٹ سہیب الوی صاحب نے بھی جوائن کیا. سہیب صاحب، ایک تاریخی فتح، ایک بڑے مارجن سے ایک وکٹری آج لی، کتنا مورال بلند ہوا پاکستانی ٹیم کا، اور ظاہر ہے کہ نیا ٹیلنٹ اس وقت جو ہے وہ سامنے آیا، نیا فریش بلڈ جو ہے اس وقت سامنے ہے آپ کے یہاں؟ جی بالکل، پورا ٹیم کو مبارکباد جانا چاہیے، اسپیشلی جب آپ 57 for 5 ہوں آن دا اوپننگ ڈے اور اس کے بعد پھر آپ آلموسٹ 400 رن سے جیتے ہیں. یہ دس شوز دا میچورٹی آف دا ٹیم. مجھے تو یاد آ رہا ہے موین 9 پر ہیں کہ جب ہم 26 پہ 6 آؤٹ ہو گئے تھے، آئی تھنک انڈیا میں کوئی ٹیسٹ میچ تھا، اور موین نے اسی طرح نکالا تھا جس طرح سے فخر زمان اور سرفراز احمد نے مل کے نکالا. تو یہ بڑی ایسی فتوحات ہوتی ہیں کہ جن سے دل خوش ہو جاتا ہے کہ آپ کی ٹیم جو ہے اس میں اتنا حوصلہ ہے اور اس میں اتنی کارکردگی ہے کہ وہ اپنی مشکلات سے نکل سکیں اور اتنی شاندار فتح حاصل کر سکیں. اور یقیناً سہیب صاحب، جس طرح سے کہ عباس بات کر رہے تھے تو انہوں نے یہی کہا کہ انہوں نے ویک پوائنٹس دیکھے ہیں اور انہوں نے اس کو کور کرنے کی کوشش کی. اور یقیناً جس طرح سے آپ نے موین صاحب کا حوالہ دیا ہے تو یقیناً ان کو بھی دیکھتے ہوں گے، کچھ بڑوں سے بھی سیکھا ہوگا. کچھ ذرا موین صاحب سے بھی پوچھ لیتے ہیں، ذرا کچھ بتائیے گا، وہ جو آپ کا ایکسپیرینس تھا، کیا اتنا شعور رہتا ہے ایسی کریٹیکل کنڈیشن میں؟ کیا آپ اتنے آسان بحال رہتے کہ آپ اتنا بڑا مارجن کر پائیں، اتنا 180 ڈگری کا ٹرن لے لیں؟ 180 ڈگری کا ٹرن لینا مشکل ہوتا ہے. جن کنڈیشن میں وہ پرفارمنس دی تھی اس وقت تو کراؤڈ فل تھا، یہاں کراؤڈ اتنا نہیں تھا، بہت زیادہ شور تھا، بہت ساری چیزیں انڈیا میں کھیلتے ہوئے وہ میچ تھا جو سہیب الوی نے بھی یاد کرایا ہے. بہت ساری چیزیں اور تھی ہمارے، فل آف پریشر، وہ پرفارمنس ہوئی تھی، فل آف پریشر تھا بالکل. بٹ یہ بھی ایک پریشر تو اٹ سیلف ہوتا ہے، کراؤڈ ہو نہ ہو. تو یہ ایک بہت بڑا ٹرن اراؤنڈ تھا جب اتنے ہمارے 5 آؤٹ ہو گئے تھے 54 رنز کے اوپر، جہاں سرفراز نے اور فخر زمان نے جس طرح کی اننگ ڈیولپ کی. تو یہ اننگز ہی میچ ٹرننگ بیسکلی اننگز ہوتی ہیں، اور وہی ایٹ دی اینڈ ہمیں نظر آیا کہ وہ واقعی ٹرننگ پوائنٹ تھا. اور پھر عباس نے جس طرح بالنگ کنسسٹنٹلی کی ہے تو اس کا ریفلیکشن یقیناً T20 میں بھی ہمیں نظر آئے گا. اور T20 چونکہ ابھی ہم ریسنٹ پاس کے اندر زمبابوے میں ٹرائی نیشن ہم جیت چکے ہیں تو یقیناً
T20 میں جو اب نئی چینجز ہوئی ہیں وہ بھی یقیناً ایک کہنا چاہیے کہ ایک اپرچونٹی ان ینگسٹرز کے لیے، پلس جو میں کہہ رہا ہوں ریفلیکشن نظر آئے گا وہ یقیناً آنا چاہیے، کیونکہ ریسنٹ پاس میں ہم نے آسٹریلیا کی اسی ٹیم کو ہرایا ہوا ہے ٹرائی نیشن کے اندر. سو امید میری یہی ہے کہ پاکستان نمبر 1 ٹیم ہے and they will remain number 1 in coming بالکل، اور انشاءاللہ تعالیٰ. سویب صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی، پاکستان نے یہ سیریز 1-0 سے اپنے نام کی ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ 2-0 سے اگر جیت جاتی تو بڑا مزہ آ جاتا؟ نہیں دیکھیں، وہ تو دل چاہتا ہے کہ ہر میچ جیتا جائے، لیکن کریڈٹ دینا چاہیے اس پر عثمان خواجہ کو جنہوں نے لاجواب بیٹنگ کی، اور پاکستان نے کچھ اس میں غلطیاں کی جس سے سیکھا. جیسے اس دفعہ انہوں نے عباس سے ہی بالنگ شروع کی اور شروع سے آپ نے کلوز ان فیلڈرز رکھے، آلدو ابھی بھی لگ رہا تھا کہ ان کے 3-4 آؤٹ ہو گئے تھے، پھر بھی آپ ڈیپ پوائنٹ کے ساتھ کھیل رہے تھے. تو ذرا سا ابھی بھی پاکستانی میں وہ جو گوئنگ فار دا کل ہے اس کی ذرا سی کمی نظر آ رہی ہے. لیکن جیسے ہی 1-2 پریشر پوائنٹس آ جاتے ہیں، پاکستان ماشاءاللہ سے اتنا قابل ہو گیا ہے کہ وہ پش کر سکتا ہے. لیکن اس وقت آپ سمیت پوری دنیا جو ہے وہ عباس